अस्सलाम वालेकुम। आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं जावास्क्रिप्ट ऑटोमेशन के बारे में कि किस तरह से हम एक अपना जो हम बार बार एक काम करते हैं कंप्यूटर पर, ठीक है, वो हम ख़ुद के बजाय कंप्यूटर से करवाए, ठीक है। तो हम किस तरह से अपना जो रोज़मर्रा काम है वो कंप्यूटर से करवा सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है ऑटोमेशन। तो आज के इस प्रोजेक्ट में हम एक एक प्रोग्राम बनाएंगे, ठीक है। एक छोटा सा प्रोग्राम जो आपको एक आइडिया देगा कि किस तरह से ऑटोमेशन काम करता है, ठीक है। तो वो इस तरह से होगा कि हम जो है ना एक ऐसा प्रोग्राम बनाएंगे जो हम जब भी कोई फाइल हम डाउनलोड करेंगे, ठीक है, इंटरनेट से जब हम कोई फाइल डाउनलोड करेंगे, ठीक है, लगा लेट्स सपोज हम कोई इमेज डाउनलोड करते हैं, ठीक है। तो वो जो इमेज है वो डाउनलोड फोल्डर में जो है ना स्टोर होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक ऐसा प्रोग्राम बनाएंगे जो वो इमेजेस डाउनलोड फोल्डर से उठा के इस फोल्डर पर पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो ये जो है ना बेसिक जो है ना फंक्शनलिटी हमारे ऑटोमेशन प्रोग्राम की होगी, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर एक फोल्डर लिया हुआ है, फोल्डर के अंदर एक जावास्क्रिप्ट फाइल लिया हुआ है और इसे app.js नाम दिया है, ठीक है। और इस फाइल में हमारे पास दो वेरिएबल है। एक वेरिएबल जो है ना डाउनलोड फोल्डर का जो लोकेशन है उसे स्टोर करने के लिए, और दूसरा जो है ना मेरा जो दूसरा फोल्डर है जहाँ पर हम अपना फाइल मूव करवाएंगे, ठीक है, उसका जो लोकेशन है उसे स्टोर करने के लिए ये फोल्डर लिया हुआ है, ठीक है। अब आपके पास नोड जेएस जो है ना वो मशीन पर इंस्टॉल होना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं है तो आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पर आ सकते हैं नोड जेएस के वेबसाइट पर, और यहाँ से LTS वर्जन जो है ना अपने मशीन के लिए डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अब डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करेंगे और फिर आएंगे न्यू टर्मिनल पर, एक फ़ोल्डर लेंगे, ये फाइल लेंगे और ये वेरिएबल्स उसमें लिख देंगे। उसके बाद आप एक टर्मिनल ओपन करेंगे और इसमें एक जो नोड.js प्रोजेक्ट है वो इनिशलाइज कर लेंगे, ठीक है। तो आप किस तरह करेंगे, आप लिखेंगे npm फिर स्पेस और फिर इसके बाद लिखेंगे कमांड init और फिर -y, ठीक है, और फिर एंटर की प्रेस करेंगे, ठीक है। तो इसके बाद आपके पास एक पैकेज.json फाइल बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमें क्या चाहिए, एक लाइब्रेरी चाहिए, एक पैकेज चाहिए, और किस लिए चाहिए और क्यों चाहिए, ठीक है। तो इस पैकेज का नाम है वाचर, और ये वाचर हमें इसलिए चाहिए कि ये जो है ना जो डाउनलोड फोल्डर है हमारे पीसी में, ठीक है, तो ये वाचर लाइब्रेरी उस पर नज़र रखेगा, और जब भी हम कोई न्यू फाइल डाउनलोड करेंगे तो ये हमें नोटिफाई करेगा, हमें बताएगा कि हमारे पास एक नया फाइल डिस्कवर हो चुका है, डाउनलोड हो चुका है, ये क्रिएट हो चुका है, ठीक है। तो इसका बेसिक काम जो है ना ये है। तो यहाँ से हम ये काफ़ी कर लेंगे, ठीक है। और बाय द वे इसका जो लिंक है इस पैकेज का वो मैं डिस्क्रिप्शन में पुट करूँगा, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो कमांड है इंस्टॉल कमांड, यहाँ से मैं कॉपी करके यहाँ पर अपने टर्मिनल में पेस्ट करूँगा, ठीक है, और फिर एंटर की प्रेस करूँगा तो ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पर उसे इंपोर्ट करूँगा अपने इस प्रोजेक्ट में, ठीक है। तो उसे मैं नाम दूंगा वाचर। बाय द वे दिस इज अ क्लास। सो ये लाइब्रेरी जो है ना हमें एक क्लास जो है ना वो प्रोवाइड कर लेता है, ठीक है, जो जावास्क्रिप्ट जो क्लास होता है वो। तो हम फिर इस क्लास का जो है एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, एक इंस्टेंस बनाएंगे, ठीक है, कॉन्स्ट वाचर न्यू वाचर। और ये इंस्टेंस जो है ना ये ऑब्जेक्ट 2 पैरामीटर एक्सेप्ट कर लेता है। एक होता है टारगेट, यानी जिस पोर्टल को हम वॉच करना चाहते हैं वो, और दूसरा होता है हमारे पास हैंडलर, सॉरी, ऑप्शंस वाला जो है ना पैरामीटर होता है। ऑप्शन में जो है ना मुख्तलिफ ऑप्शन जो है ना वो हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमारे लिए जो डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस है वो काम करेगा, ठीक है, वो काफ़ी है हमारे लिए। तो हम इसे नहीं चढ़ेंगे ऑप्शन वाले पैरामीटर को, हम सिर्फ डाउनलोड डायरेक्टरी यहाँ पर उठा के यहाँ पर पेस्ट करेंगे, ठीक है। जब यहाँ पर पेस्ट करेंगे तो ये जो है ना वॉचर, ये इस डायरेक्टरी को वॉच करना शुरू हो जाएगा, ठीक है, इसे वॉच करना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब वॉच करने के बाद हम चाहते हैं कि जब भी कोई फाइल इस फोल्डर में ऐड होता है
تو یہ ہمیں نوٹیفائی کرے کہ ہمارے پاس ایک نیا فائل جو ہے نا وہ ڈسکور ہو چکا ہے، آ چکا ہے اس فولڈر میں. تو وہ ہم کس طرح سے کریں گے؟ اس کے لیے ہم ایونٹ یوز کریں گے. یہ واچر جو ہے نا ایک ایونٹ بیسڈ لائبریری ہے، ہمیں ایونٹ جو ہے نا فائر کر لیتا ہے وقتاً فوقتاً. جب بھی کوئی چینجز ہوتے ہیں نا کسی فولڈر یا فائل میں تو یہ ہمیں ایونٹ جو ہے نا وہ فائر کر لیتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک ایونٹ فائر کرتا ہے اور اس ایونٹ کا نام ہے واچر ڈاٹ ایڈ. ایک ایونٹ جو ہے نا یہ فائر کر لیتا ہے. ٹھیک ہے، اس کا نام ہے ایڈ. تو یہ آن والا جو ہے نا یہ اصل میں جو ہے نا ایک ایونٹ لسنر ہے. ٹھیک ہے، اور یہ ایڈ والا ایونٹ جو ہے نا یہ لسن کرے گا. ٹھیک ہے، اور جب بھی ایک فائل ایڈ ہوتا ہے فولڈر میں تو یہ اس فائل کا نام ہمیں بتائے گا. ٹھیک ہے، اور فائل کا نام ہمیں دے گا فائل پاتھ جو ہے نا ہمیں دے گا. اس فائل کا جو پورا نام ہے پاتھ کے ساتھ، یعنی ڈاؤن لوڈ ڈائریکٹری فولڈر لوکیشن کے ساتھ اس فائل کا نام ہمیں دے گا. ٹھیک ہے، اوکے. یہاں پر جب بھی کوئی فائل ڈسکور ہوگا تو ہم یہاں پر اسے کنسول کریں گے. تو یہ صرف وہ فائل ڈسکور نہیں کرے گا جو ہم ڈاؤن لوڈ کرتے، بلکہ وہ فائل بھی ڈسکور کر لے گا جو پہلے سے موجود ہے فولڈر پہ. تو اس کا نام بھی ہمیں بتائے گا. ٹھیک ہے، یہاں پر ہم اسے رن کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہمیں یہ ڈسکٹاپ ڈاٹ انی فائل جو ہے نا یہ پہلے سے یہاں پر موجود ہوگا، یعنی یہ ایک ہڈن فائل ہے لیکن موجود ہے تو یہ اس کا نام ہمیں دے دیتا ہے. ٹھیک ہے، اور اب اگر میں ایک فائل ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں، چلو میں ایک کیٹ امیج جہاں پر میں سرچ کیا ہوا ہے جیسے میں ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں ڈاؤن لوڈ فولڈر میں. ٹھیک ہے، تو یہ نام جو ہے نا یہ ہمیں اس سے بتائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ جو نام ہے ہمیں بتا چکا ہے یہاں پر اس کا نام ہے. اب آپ نے ایک اور چیز بھی یہاں پر نوٹ کی ہوگی، یہ والا جو ہے ٹیمپرری فائل یہ کہاں سے آ گیا بھائی؟ یہ تو میرے پاس ہے ہی نہیں اس فولڈر میں. یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں یہاں پر تو صرف ایک فائل ہے ڈاؤن لوڈ فائل، اور یہاں پر جو تو میرا جو ٹیمپرری والا فائل ہے یہ تو نہیں ہے. تو یہ کہاں سے آ گیا؟ تو یہ بھی آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں کہ یہ جو جب بھی ہم کوئی فائل ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں نا تو یہ ایک دم سے جو ہے نا وہ ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتا، بلکہ پہلے جو ہے نا جب ہمارے پی سی کو پتہ چلتا ہے کہ ایک فائل ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے تو یہ ہمارا جو پی سی ہے وہ کیا کرتا ہے کہ ایک ٹیمپرری فائل جو ہے نا وہ بنا لیتا ہے. ٹھیک ہے، اس اصل فائل کی جگہ اوریجنل فائل کی جگہ ایک ٹیمپرری فائل بنا لیتا ہے. اور ٹیمپرری فائل جب بنتا ہے تو جو ڈیٹا ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہوتا ہے ٹھیک ہے وہ اس ٹیمپرری فائل میں جو ہے نا وہ اسٹور ہونا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، جب ڈاؤن لوڈ ہمارا کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد یہ جو ٹیمپرری فائل ہے وہ چینج ہوتا ہے، رینیم ہوتا ہے ہمارا جو اوریجنل فائل ہے اس میں. ٹھیک ہے، سو بیسیکلی ہمارا جو ہے نا پہلا ٹیمپرری فائل بنتا ہے اور اس کے بعد جو ہے نا اوریجنل فائل بنتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ دونوں فائل جو ہے نا ڈسکور ہوتا ہے، ایک ٹیمپرری فائل اور ایک جو ہمارا اوریجنل فائل ہے یہ والا. ٹھیک ہے، اب ہم اسے ایوائڈ کرنا چاہتے ہیں دس بگ پرابلم، کیونکہ فرض کہ اگر میں جب یہ ٹیمپرری فائل جب مجھے ڈسکور ہوگا اور اگر میں اسے موو کرنا چاہوں گا تو تب تک جو ہے نا ڈاؤن لوڈ کمپلیٹ ہو چکا ہوگا. ٹھیک ہے، اور یہ ٹیمپرری فائل جو ہے نا یہ ختم ہو چکا ہوگا، اور پھر ہم ایک ایسے فائل کو پھر ہے نا جو کیا ہے وہ کاپی کریں گے، موو کریں گے جو پہلے سے موجود ہی نہیں، جس کا وجود ہی نہیں، تو پھر ہمیں ایک ایرر دے گا. ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم ایک ٹیمپرری فائل جو ہے نا اسے ایوائڈ کرنا چاہیں گے. تو وہ کس طرح سے ہم کر دیں گے؟ ہم ایک ایف ایل اسٹرک لگائیں گے. ٹھیک ہے، ایف اسٹرک لگائیں گے. ٹھیک ہے، اور دیکھیں گے کہ یہ فائل پاتھ جو ہے نا یہ اینڈز ہوتا ہے، یعنی اس کا ایکسٹینشن جو ہے وہ ٹیمپرری ہے یا کوئی اوریجنل فائل ہے، یعنی یہ جو ہے نا یہ ختم کس پر ہوتا ہے. تو یہ اگر ڈاٹ ٹی ایم پی پر ختم ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے ایک ٹیمپرری فائل ہے اور اسے ہم ایوائڈ کرنا چاہیں گے. ٹھیک ہے، تو اسے ہم بس سا ایوائڈ کریں گے. ٹھیک ہے، اور اگر یہ ٹیمپرری فائل نہیں ہے، ٹھیک ہے ٹیمپرری فائل نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہم اسے موو کروانا چاہیں گے. سو دس ہاؤ اٹ ورکس. ٹھیک ہے، اب یہاں پر ایک اور بات بھی آپ کو جو ہے نا میں بتانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، وہ کیا ہے؟ یہ میں نے یہ سٹاپ کیا ہے پروگرام. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ میں نے سٹاپ کر لیا اور یہ میں نے کلیئر کر لیا کنسول میں نے کلیئر کر لیا. ٹھیک ہے، آؤٹ پٹ اپنا یہ فائل جو ہے نا یہ جو ہم نے پروگرام ہے پھر رن کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، جب میں نے رن کر دیا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ جو فائل ہم نے پہلے ڈاؤن لوڈ کر لیا تھا یہاں پر یہ جو ہمارے پاس موجود ہے یہ آ چکا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس جو ہے نا آ چکا ہے، اور ہم یہ نہیں چاہتے. کیوں؟ ہم اس لیے نہیں چاہتے کہ ہم صرف وہ فائلز جو ہے نا وہ موو کروانا چاہتے ہیں جو ابھی ابھی ڈاؤن لوڈ ہوئے ہو. ٹھیک ہے، جو پہلے سے اس فولڈر میں موجود ہے، ہمارے
हमारा उससे कोई लेना देना नहीं होगा, ठीक है। हम उसे अवॉइड करेंगे, ठीक है। जो हम नए फाइल डाउनलोड करेंगे सिर्फ वो मूव करवाएंगे, ठीक है। जो पहले से मौजूद है इस डाउनलोड फोल्डर में हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, तो इसे हम अवॉइड करेंगे। तो वो हम किस तरह से करेंगे, उसके लिए हम एक वेरिएबल लेंगे और इस वेरिएबल का नाम हम रख लेंगे स्टोरेज। स्टोरेज एक एरे होगा, ठीक है। स्टोरेज वेरिएबल हम लेंगे और स्टोरेज का काम क्या है कि जो जो पहले से मौजूद फाइल है यहाँ पर स्टोर होंगे, ठीक है। तो वो हम यहाँ पर स्टोर करेंगे। अब जो पहले से मौजूद फाइल है ये जो इवेंट है ये तो सिर्फ हमें उन फाइलों का नाम देता है जो अभी अभी ऐड हुए हो। जब कोई फाइल ऐड होता है तब हमें ये जो फंक्शन है उसका नाम देता है। तो हम पहले से मौजूद सारे फाइलों के नाम किस तरह से ढूंढेंगे, तो इसके लिए हम करेंगे एक और इवेंट का इस्तेमाल, ठीक है। और इस इवेंट का नाम है वॉचर डॉट ऑन रेडी इवेंट। रेडी इवेंट जो है ना इसका नाम है, ठीक है। अब ये एक फंक्शन लेता है, ठीक है, लिसनर हैंडलर, एक फंक्शन हैंडलर है, ठीक है। अब रेडी इवेंट जो है ना काम कैसे करता है, तो जब भी हमारा जो वॉचर फंक्शन है, जो वॉचर जो ये क्लास है, ठीक है, लाइब्रेरी है, जब भी ये डाउनलोड डायरेक्टरी को वॉच करना शुरू हो जाएगा, ठीक है, तब जो है ना रेडी हो जाएगा, वॉच करना शुरू कर लेगा, ठीक है, ये वॉचर। तब ये जो है ना इवेंट फायर होगा। तो तब हम जो है ना जो फाइल हमारे पास डिस्कवर होंगे, जो पहले से मौजूद होंगे, हम उसे ग्रैब कर लेंगे, ठीक है, और उसे यहाँ पर स्टोर कर लेंगे। तो फिर हमें पता चलेगा कि ये फाइल जो है ना हमारे पास पहले से मौजूद है, ठीक है। तो हम डायरेक्टली वो कर लेते हैं। लेकिन हम वो फाइल रीड कैसे करेंगे, ठीक है। हमें तो सिर्फ ये बताता है कि हमारा जो वॉचर है वो रेडी हो चुका है। हमें तो फिर फाइलों का जो नाम है वो भी पता करना होंगे, ठीक है। तो वो हम किस तरह से करेंगे, उसके लिए हम एक मॉड्यूल यूज़ करेंगे और उस मॉड्यूल का नाम है एफ एस फाइल सिस्टम मॉड्यूल हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो फाइल सिस्टम मॉड्यूल से हम क्या करेंगे कि हम जो डायरेक्टरी है डाउनलोड डायरेक्टरी वो रीड करेंगे और उसके अंदर जितने भी फाइल्स मौजूद होंगे उनके नाम जो है ना वो पता कर लेंगे, ठीक है। रिक्वायर अब एफ एस फाइल सिस्टम मॉड्यूल का एक मेथड है, उसका नाम है रीड डायरेक्टरी। रीड डायरेक्टरी जो है इसका नाम है, ठीक है। अब कौन सा डायरेक्टरी हम रीड करना चाहते हैं, हम ये वाला डाउनलोड डायरेक्टरी जो है ये वाला रीड करना चाहेंगे, ठीक है। और इसके बाद जो है ना अगर कोई एरर आता है ड्यूरिंग, अगर हम रीड कर रहे हो कोई एरर आए, ठीक है, तो वो हम यहाँ से एक्सेस करेंगे। और अगर कोई एरर ना आए, सक्सेसफुली ये डाउनलोड डायरेक्ट जो है ना रीड हो जाए, तो फिर हम जो फाइल्स हमारे पास आ चुके हैं डिस्कवर हो चुके हैं वो एक्सेस करना चाहेंगे, ठीक है। So if there is any error, just simply throw the error. Sorry, I'm through errors. Okay. अगर कोई एरर नहीं हो तो फिर हमें फाइल्स से, और ये फाइल्स हम क्या करेंगे, इस फाइल्स के साथ इस फाइल को हम यहाँ पर स्टोर करेंगे, ठीक है। अब मैं आपको एक और बात समझाना चाहता हूँ, ठीक है। console.log फाइल्स। अब जो फाइल्स है ना ये मैं आउटपुट करना चाहता हूँ, ठीक है। ये क्लियर होंगे यहाँ से जो सारे फाइल हमारे पास डिस्कवर हो चुके हैं वो कैसे है। तो ये जो हमारे पास जो फर्स्ट रो है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये दो फाइल्स हमारे पास डिस्कवर हो चुके हैं। अब अगर आप देख रहे हो तो ये सिर्फ फाइल का नाम है और हम नाम नहीं चाहिए, हमें नाम के साथ साथ फोल्डर का लोकेशन भी चाहिए, ठीक है। और वो तो इसके पास है नहीं, साथ है नहीं, ये सिर्फ नाम है, फाइल का नाम है। तो वो हम किस तरह से ये लोकेशन ऐड करेंगे, डाउनलोड लोकेशन। तो उसके साथ जो है ना हम एक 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 एरे मेथड है ना वो रन करेंगे, क्योंकि ये एक एरे है, ठीक है। तो हम हर एक फाइल के साथ जो है ना ये लोकेशन ऐड करेंगे। तो हम किस तरह से करेंगे, उसके लिए हम एक एरे मेथड जो है इस्तेमाल करेंगे और इसका नाम है मैप। चूंकि फाइल्स हमारे पास एक एरे है, ठीक है। फाइल्स डॉट मैप फाइल रिटर्न डाउनलोड डायरेक्टरी डाउन डाउनलोड डायरेक्टरी
ڈاؤن لوڈ ڈائریکٹری اور پھر ہمارے پاس ہوگا فائل، ٹھیک ہے. تو ہر ایک فائل کے ساتھ اب ڈاؤن لوڈ ڈائریکٹری کا جو لوکیشن ہے وہ بھی آئے گا، ٹھیک ہے. اور یہ ہم ڈائریکٹ واپس ری اسائن کریں گے، ٹھیک ہے. یا ہم یہاں پر ری اسائن کی جگہ پر یہ اسٹور کریں گے، ٹھیک ہے. اسٹوریج میں یہ اسٹور کریں گے تو ہم اب ہمارے پاس اب فائل کے ناموں کے ساتھ ساتھ لوکیشن بھی ہوگا، ٹھیک ہے. یہاں پر دیکھ سکیں گے، ٹھیک ہے. اسٹوریج، ہم اسٹوریج میں دیکھتے ہیں تو وہ کچھ اس طرح سے ہو. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب ہمارے پاس ڈاؤن لوڈ فائل کے ساتھ ڈاؤن لوڈ فولڈر کا جو ہے نا پورا لوکیشن بھی آ چکا ہے، ٹھیک ہے. اب یہ ہو گیا بات. تو ہم یہاں پر آئیں گے. اب ہم دیکھیں گے کہ جو فائل ہمارے پاس ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، یا ڈسکور جو ہو چکا ہے ڈاؤن لوڈ ڈائریکٹری میں جو فائلز ڈسکور ہو چکے ہیں، کیا ان میں ایسے فائلز ہیں جو پہلے سے موجود تھے اور کچھ ایسے فائل ہیں جو ابھی ڈاؤن لوڈ ہوئے ہیں. تو وہ ہم کس طرح سے چیک کریں گے؟ تو وہ ہم چیک کریں گے اس طرح کہ ہم دیکھیں گے کہ ایف اسٹوریج، چونکہ اسٹوریج ایک ایرے ہے، اسٹوریج اسٹارٹ، اور یہ ایک انڈیکس آف ایک جو ہے نا ایک ایرے میتھڈ ہے. انڈیکس آف بیسیکلی کیا کرتا ہے کہ ایک ایلیمنٹ جو ہے نا ایرے ایلیمنٹ وہ ایکسیپٹ کر لیتا ہے اور دیکھتا ہے کہ اس کا اینڈ وہ کون سے نمبر کس پوزیشن پر جو ہے نا ایرے میں ایک ایلیمنٹ پریزنٹ ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو فائل پاتھ ہے، جو ہمارا نیا جو فائل ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے اس کا جو پاتھ ہے، یہ اس پاتھ میں کس پوزیشن پر ہے. تو اگر کسی پوزیشن پر ہوگا تو سب سے پہلا پوزیشن جو ایرے میں ہوتا ہے وہ 0 سے سٹارٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور اگر کوئی کوئی ایلیمنٹ موجود نہیں ایرے میں تو اس کا جو پوزیشن ہوتا ہے وہ -1 ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور جو پہلا پوزیشن ہوتا ہے ایک ایلیمنٹ کا تو وہ 0 سے سٹارٹ ہوتا ہے، پھر 1، پھر 2، پھر 3. اور اگر کوئی ایرے موجود نہیں ہے، کوئی ایلیمنٹ ایرے میں موجود نہیں ہے تو اس کا پوزیشن -1 ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو ہم یہاں پر دیکھیں گے کہ اگر فائل پاتھ موجود نہیں ہے، اگر فائل پاتھ موجود ہے، ٹھیک ہے، مطلب اگر یہ فائل میں پہلے سے اسٹوریج میں موجود ہے، یعنی اس فولڈر میں پہلے سے ہے، ابھی ڈاؤن لوڈ نہیں ہو چکا، تو پھر ہم اسے اوائڈ کریں گے، ٹھیک ہے. اسٹوریج دین ڈو نتھنگ، رائٹ. اور اگر یہ ابھی ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ اسے موو کریں گے. اب یہ اور بات آ گئی موو کرنے کی. اب موو جو ہے نا بیسیکلی موو کیا ہے کہ ہمارے پاس جو موو فنکشن ہے وہ پہلے سے ہمارے پاس موجود نہیں ہوتا. جو ایف ایس ماڈیول ہے، جو نوڈ جے ایس کا جو ماڈیول ہے، ٹھیک ہے، اے پی آئیز ہے، اس میں موو والا فنکشن نہیں ہے. اس میں صرف اے پی آئی کاپی والا فنکشن ہے اور موو والا فنکشن جو نہیں ہے وہ نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ہم خود سے بنائیں گے، ٹھیک ہے. وہ کیسے بنائیں گے؟ یہاں پر آئیں گے فنکشن اور یہاں سے نام دیں گے موو، ٹھیک ہے. اور موو جو ہے نا 2 پیرامیٹرز ایکسیپٹ کرے گا، ٹھیک ہے. ایک جہاں پر فائل موجود ہے، سورس فائل جہاں پر فائل موجود ہے، اور جہاں پر ہم فائل موو کروانا چاہتے ہیں، تو یہ دونوں فائل جو ہے نا ہمیں چاہیے ہوں گے، ٹھیک ہے. اور پھر ایف ایس ماڈیول جو ہے نا، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ اس میں کافی والا فنکشن موجود ہے لیکن موو والا نہیں ہے. تو ہم کیا کریں گے کہ موو جو ہے نا بیسیکلی کام کیا کرتے ہیں کہ ایک فائل جو ہے نا سورس فائل یہاں سے اٹھاتا ہے اور یہاں پر کاپی کر لیتا ہے، اور کاپی کرنے کے بعد یہ فائل جو ہے نا یہاں سے ڈیلیٹ کرواتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس طرح سے جو ہے نا موو فنکشن کام کرتا ہے، ٹھیک ہے. تو ہم بھی ویسے ہی کریں گے. ایف اسٹارٹ کاپی، پہلے ہم موو کریں گے اس فائل کو، ٹھیک ہے. اور پھر ہم کیا کریں گے؟ کہاں پر موو کریں گے؟ ڈیسٹینیشن پاتھ پر. اور اس کے بعد ہم کریں گے کیا؟ ہم دیکھیں گے کہ اگر ہمارا فائل جو ہے نا وہ موو کافی ہو چکا ہو سکسیسفل، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ وہ فائل جو ہے نا یہاں سے ڈیلیٹ کریں گے، سورس فائل سے جہاں پر پہلے وہ فائل موجود تھا وہاں سے ہم ڈیلیٹ کریں گے، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ہم ایک فنکشن یوز کریں گے اور اس کا نام ہوگا ان لنک، ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہم کریں گے سورس فائل، ٹھیک ہے. اور یہاں پر اگر وہ فائل سکسیسفلی ڈیلیٹ
हो चुका हो तो फिर हम यहाँ पर बताएंगे कि फाइल जो है ना हमारा मूव हो चुका है, ठीक है। तो और अगर कोई एरर आ चुका हो तो वो भी हम बताएंगे, ठीक है। इफ देयर इज एनी एरर इन रीडिंग द फाइल, इफ एरर देन थ्रो नोटिफाई अस अबाउट दैट एरर, ओके। अगर कोई एरर नहीं आ गया और वो फाइल जो है ना डिलीट हो चुका है, ठीक है, अपने सोर्स जो लोकेशन है, ठीक है, तो हम बताएंगे कि हमारा फाइल जो है ना मूव हो चुका है सक्सेसफुली, ठीक है। तो हम देखेंगे कंसोल डॉट लॉग, ओके, सोर्स फाइल is has been moved, तो ये हो गया। अब यहाँ पर हम अपना मूव फंक्शन यहाँ पर यूज करेंगे, ठीक है। तो मूव हम करेंगे तो फाइल पाथ और डेस्टिनेशन पाथ। अब डेस्टिनेशन पाथ जो है ना हमारे पास सिर्फ ये वाला है डेस्टिनेशन पाथ। अब हमें क्या चाहिए, डेस्टिनेशन पाथ में हमारे पास जो है ना हम जिस फाइल को मूव करवाना चाहते हैं उस फाइल का नाम चाहिए, और उस फाइल का नाम कहाँ पर पड़ा हुआ है, उस फाइल का नाम जो है ना ये सोर्स फाइल जो फाइल पाथ हमारे पास डिस्कवर हो चुका है इसके एंड में ये फाइल वाला, इस फाइल का नाम जो है ना पड़ा हुआ है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि ये जो नाम है, ये नाम ये नाम इस पूरे लोकेशन में ये नाम मौजूद है यहाँ पर। तो इस पूरे लोकेशन से हम ये नाम फाइल का नाम जो है ना यहाँ से उठाएंगे, ठीक है। और अपना जो डेस्टिनेशन डायरेक्टरी है उसके आखिर में यहाँ पर हम पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास फिर होगा फुल पाथ, फुल डेस्टिनेशन पाथ हमारे पास आएगा। तो इस तरह से कोई होगा जो इफ इस तरह से हमारा पाथ बन जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास आएगा डेस्टिनेशन डायरेक्टरी का फुल पाथ। तो हम ये करने वाले हैं और इसके लिए हम एक मॉड्यूल का इस्तेमाल करेंगे, मॉड्यूल, और इस मॉड्यूल का नाम है पाथ। तो ये क्या करता है, ये जो कंप्यूटर्स के जो पीसी के पाथ पाथ होते हैं, कंप्यूटर के लोकेशंस, किसी फाइल जो फाइल पड़ा होता है कंप्यूटर पर पीसी पर उसका जो लोकेशन होता है पाथ, तो इसको मैनिपुलेट करने के लिए पाथ लाइब्रेरी का इस्तेमाल होता है मॉड्यूल का, ठीक है। तो हम यहाँ से रिक्वायर करेंगे यहाँ से इस तरह से करेंगे और फिर यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि फाइल पाथ पर जो हमारा फाइल का नाम है यहाँ से उठाएंगे, ठीक है, और डेस्टिनेशन डायरेक्टरी के एंड में रख देंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम करेंगे। तो वो हम कैसे करेंगे, उसका हम करेंगे पाथ डॉट बेस नेम। पहले हम जो फाइल पाथ है, ये जो सोर्स फाइल है, ठीक है, जो हमारे पास फाइल डिस्कवर हो चुका है, इस लोकेशन से, डाउनलोड लोकेशन से हम उस फाइल का नाम लेंगे, ठीक है। बेस नेम उसके लिए इस्तेमाल होता है। फाइल का नाम लेंगे एक लोकेशन से, डाउनलोड लोकेशन से, ठीक है। और उसे जो है ना वो लेने के बाद हम उसे कहाँ पर रख देंगे, फॉर डॉट जॉइन हम रख देंगे कहाँ पर, जो हमारे पास एक पाथ आ चुका है वो हम रख देंगे डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन डायरेक्टरी के आखिर में, ठीक है। डेस्टिनेशन डायरेक्टरी के आखिर में, तो ये हमारे पास फुल पाथ आएगा, डेस्टिनेशन डायरेक्टरी का फुल पाथ हमारे पास ये बन जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक इट विल नाउ वर्क। यहाँ पर क्या हो रहा है, अच्छा, तो यहाँ पर हमने क्लोज नहीं किया। अब इसे चेक कर लेते हैं कि ये काम करता है कि नहीं करता, ठीक है। अब देखो मेरे पास जो है ना ये एक फाइल पड़ा हुआ है डाउनलोड डायरेक्टरी में, ठीक है। और मेरा जो ये वाला जो किधर गया, टेम्पररी फोल्डर, यहाँ पर एक हमारे पास ये रहा फाइल और एक हमारा जो है ना ये रहा। अच्छा, अब डाउनलोड डायरेक्टरी में मेरे पास सिर्फ एक फाइल पड़ा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर जो फाइल हम डाउनलोड करेंगे यहाँ से ऑटोमेटिकली मूव हो जाएंगे इस फोल्डर में, ठीक है। तो हम देखते हैं कैसे ही काम कर लेता है। पहले हम अपना प्रोग्राम रन करेंगे, ठीक है। अब ये रन हो चुका है और जैसे कि हम ये फाइल डाउनलोड कर लेते हैं या कोई और फाइल डाउनलोड कर लेते हैं, ये वाला फाइल हम डाउनलोड कर लेते हैं, सेव इमेजेस, इसे कोई नाम देंगे, ठीक है। अब इसे सेव कर लेते हैं, ठीक है।
اب دیکھتے ہیں ڈاؤن لوڈ فولڈر میں کہ یہاں پر ہے کہ نہیں ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا پہلے والا جو فائل ہے وہ موجود ہے، لیکن جو اب ہم نے ابھی بھی ڈاؤن لوڈ کیا ہے وہ یہاں پر نہیں ہے، تو وہ کھا گیا، وہ گیا اپنے ڈیسٹینیشن فولڈر میں، یہاں پر آ چکا ہے. ٹھیک ہے، تو دس واز اٹ، اور امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ کا کوئی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. اینڈ تھینکس.